अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। घर में अमीरी लाने के 7 काम बताने जा रहा हूं कि अगर आप 7 काम ये करते हैं तो अल्लाह बरकतें भी नाजिल फरमाएगा, अल्लाह दौलत भी अता करेगा और याद रखिए अल्लाह सबसे बड़ी दौलत अल्लाह सुकून अता करेगा। आपने बहुत सारे वीडियो देखे हैं कि ये 10 काम करने से घर में गरीबी आती है, लेकिन मैं आपको बताने जा रहा हूं ये 7 काम अगर आप अपने घर में करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला दौलत से भी नवाजेगा, अल्लाह बरकतें भी नाजिल फरमाएगा, अल्लाह सुकून भी अता करेगा, अल्लाह चैन भी अता करेगा। वो 7 काम कौन से हैं? ये वीडियो ध्यान से सुने और हो सके तो इसको लिख भी लें और इस पर अमल करना शुरू कर दें। यकीनी तौर पे हम सब अल्लाह तबारक व तआला के बंदे हैं और अल्लाह ने हमको सबसे खूबसूरत बनाया है। हम सब इंसान को अल्लाह कुरान में फरमा रहा है, लक़द खलक़नल इंसान फी अहसन तक़वीम, हमने इंसान को सबसे अच्छी सूरत में पैदा किया। तो आपको बताने जा रहा हूं कि 7 काम आप ये जरूर करें। अगर आप करते हैं तो बहुत ज्यादा फायदा है और अगर आप नहीं करते हैं तो आपका इसका दुनिया में भी नुकसान है और आखिरत में भी नुकसान है। सबसे पहला काम कि घर में जितने लोग हैं वो सारे लोग नमाज की पाबंदी करें, यानी जितने लोगों पर नमाज फर्ज है, मर्द औरत जितने खवातीन हो या मर्द हो, जितने लोगों पर नमाज फर्ज है वो नमाज की पाबंदी करें। अगर नमाज की पाबंदी करेंगे अल्लाह आपको सुकून भी अता करेगा, अल्लाह चैन भी अता करेगा और आप देखेंगे आपके घर में कितना सुकून इख्तियार हासिल करते हुए नजर आएंगे आप नमाज पढ़ने से। जिस घर में एक भी बेनमाजी हो वो पूरे घर में यकीनी तौर पे एक तरह से देखा जाए तो नहूसत है, पूरे घर के लिए एक नहूसत है। तो एक भी बेनमाजी ना होनी चाहिए, हर शख्स को नमाज पढ़नी चाहिए। मर्द हजरात मस्जिद में बाजमात नमाज पढ़ें, औरतें जो हैं घर में नमाज पढ़ें और मर्द हजरात हो सके तो फर्ज नमाज मस्जिद में अदा करें और सुन्नत और नवाफिल आप घर में अदा करें। ये करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपके घर को यकीनी तौर पे आपके घर में सुकून, इत्मीनान, बरकतें नाजिल होंगी। ये सबसे पहला काम है कि नमाज की पाबंदी हर हाल में आपको करनी है। अब दूसरा काम क्या है? कुरान पाक की तिलावत। कुरान पाक के जिक्र से बढ़कर कोई जिक्र नहीं है। तो आप घर में हो सके तो आप यानी चंद आयात ही पढ़ें, लेकिन रोजाना आप कुरान पाक की तिलावत करें। इस कुरान पाक की तिलावत करने से भी अल्लाह आपके घर में बरकतें नाजिल फरमाएगा। आप सुबह का यानी दिन का आगाज जो करें कुरान मजीद से करें। औरतें भी हैं वो भी कुरान मजीद सुबह को पढ़ें। फजर की नमाज के बाद आप भी कुरान पाक की तिलावत करें, सूरह यासीन पढ़ें, सूरह रहमान पढ़ें। आपको कुरान पाक की चंद आयात ही क्यों नहीं हो, लेकिन रोजाना आपको पढ़नी है। आप चंद दिन तक ये अमल करें, बहुत ज्यादा फायदा होगा। और फिर तीसरा काम क्या है? मुस्तकिल सदका व खैरात करें। कोई भी आपके दरवाजे पे आए तो उसको यूं ही जाने ना दे, आप उसके लिए ना दे बल्कि अल्लाह तबारक व तआला के लिए दे। यानी तीसरा काम करनी है आपको मुस्तकिल खैरात करना। अगर आप कुछ कमा करके आए तो सब अपने जेब में ना रख लें बल्कि कुछ ना कुछ अल्लाह के राह में सदका भी कर दे। तो इसका फायदा क्या होगा? सदका करने से अल्लाह तबारक व तआला यानी रिस्क को बढ़ा देता है। तो आप ये ना रखें कि दिल में कि मैं 500 रुपया कमा के आया हूं, 10 रुपया या 50 रुपया अल्लाह की राह में दे दूंगा तो कम हो जाएगा, नहीं, बल्कि अल्लाह आपके और रिस्क को बढ़ा देगा। तो आप मुस्तकिल यानी सदका करने वाले बन जाएं। घर में कोई भी आए तो उसको यानी यूं ही ना लौटाए, कुछ ना कुछ उसे दे दे। अब फिर चौथा काम यानी यह है कि अगर आप देख रहे हो तो आप कम से कम महीने में अगर रोजाना नहीं कर सके, रोजाना इंसान नहीं कर सकता, इतने बड़े तो हम सब मुत्तकी परहेजगार नहीं है, लेकिन आप महीने में अगर आप ये काम करते हैं कि कोई भी
آپ کا دوست ہو، کوئی بھی آپ کا رشتہ دار ہو، اسے مہمان بنا کر اپنے گھر میں بلا لیں اور اس کے لیے اچھی طرح کھانا بنائیں اور اس کو بہترین طریقے سے کھانا کھلا کر اسے رخصت کریں۔ اس کو بھی کرنے سے، یہ بھی کرنے سے اللہ گھر میں برکت نازل فرمائے گا۔ پھر دیکھیں گے آپ کہیں گے کہ یہ کہاں سے آ رہا ہے، آپ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے اگر آپ یہ کام کرتے ہیں۔ تو اگر یہ بھی نہ ہو سکے، اگر دوست احباب بھی نہ ہو سکے، تو اپنے گاؤں یا محلے کے امام صاحب ہیں، امام صاحب کی اچھی طرح دعوت کر دیں اور اپنے گھر میں بلا کر ان سے ان کو بہترین طریقے سے کھانا کھلائیں اور ان سے دعا کروائیں۔ یقینی طور پہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو دولتوں سے نوازے گا۔ اب پانچواں کام کیا ہے کہ دعا کا خاص اہتمام کریں، دعا کا خاص اہتمام کریں۔ روزانہ کم سے کم 10 منٹ بھی اللہ سے مانگے۔ آج ہم سب اللہ سے مانگنا چھوڑ دیے ہیں، اس وجہ سے ہم سبوں کو دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت پڑ رہی ہے۔ جس سے مانگنی چاہیے ہم اس سے نہیں مانگتے، اور جس سے نہیں مانگنی چاہیے ہم سب اس سے مانگتے ہیں۔ کسی سے بھی آپ دنیا میں مانگیں گے تو یقینی طور پہ اس کو دل کو گرا گزرے گا۔ ایک مرتبہ مانگیں گے، چلیے آپ کا دوست ہے، دے دے گا۔ دوسری مرتبہ مانگیں گے، پھر کہے گا اللہ لگ رہا ہے کہ یہ کچھ نہیں کرتا۔ اب اس سے دوستی توڑنی پڑے گی کہ ہر وقت یہ ہاتھ چھان لیتا ہے، ہر وقت مجھ سے مانگنے لگتا ہے۔ اگر آپ اس رب العالمین سے مانگیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوگا، اور اگر اللہ سے مانگنا چھوڑ دیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوگا۔ تو ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنا ہمیشہ مستقل کر دے، روزانہ 10 منٹ اللہ سے دعا کرتے رہیں۔ پھر دیکھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ جو چیز مانگیں گے شدت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ چیز عطا کرے گا۔ آپ ذہن میں یہ بیٹھا لیں کہ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ رد نہیں کرتا، یا تو آپ کو اس کا بدلہ دنیا میں مل جائے گا، یا تو اس کے بدلے سے اللہ تبارک و تعالیٰ بڑی بیماری، بڑی آفت و بلا کو ٹال دے گا، یا تو روز قیامت کے دن اس کا بدلہ عطا کرے گا۔ تو دعا کا خاص اہتمام کریں روزانہ۔ اور وہ چھٹا چیز کیا ہے کہ آپ اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کریں۔ روزانہ صبح و شام درود پاک کی کثرت، استغفار کی کثرت، جو چیز سنت سے ثابت ہے وہ چیز آپ وظیفہ بنا لیں۔ روزانہ کم سے کم آپ اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کریں، اور سب سے پہلی بات کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھیں۔ 313 بار روزانہ آپ درود پاک پڑھنے کا معمول بنا لیں، 1000 آپ استغفار پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ یہ آپ چھٹا کام کریں۔ اور ساتواں جو آخری کام ہے کہ اگر کوئی شخص بھی اگر تہجد کی نماز کا عادی ہو جائے گا تو یقینی طور پہ وہ بہت بڑی دولتوں سے مالا مال ہو جائے گا، کیونکہ جو شخص تہجد کی نماز پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دیکھ کر مسکراتا ہے۔ آپ اپنے گھر میں اگر تہجد کی نماز پڑھیں گے، اگر اٹھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس وقت مانگیں گے تو ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرے گا، کیونکہ اس وقت اللہ آسمانی دنیا پہ آتا ہے اور اپنے بندوں سے مخاطب ہوتا ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی روزی طلب کرنے والا، ہے کوئی بخشش کروانے والا۔ اور اس وقت اگر آپ مانگ لیں گے یقینی طور پہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہر وہ چیز جو چیز مانگیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرے گا۔ تو میں امید کرتا ہوں یہ 7 کام آپ اپنے گھر میں کرنے لگ جائیں، پھر دیکھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو دولت، عزت، شہرت، کامیابی، ترقی، سکون، اطمینان، چین، ہر چیز اللہ عطا کرے گا۔ صادق نظامی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔